कीमु सलात वला तकूनु मिनल मुशरिकीन, नमाज कायम करो, मुशरिकीन में से ना हो जाओ। ईमान का दावा भी करते हैं और मुख्तलिफ किस्म के शिरकों के अंदर क्या है, मुबतला भी हैं। अरे पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम, आप ऐलान कीजिए, हादिही सबीली, लोगो मेरा रास्ता तौहीद का है। हमने आपसे पहले भी जो अंबिया भेजे हैं वो भी क्या थे, मर्द थे। नबी की दावत को जुठलाया, तौहीद की दावत को जुठलाया तो फिर क्या हुए, नेस्तो नाबूद हुए। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वकअय्यिम मिन आयतिन फिस समावाति वल अर्द यमुर्रूना अलैहा वहुम अन्हा मुअरिदून। वकअय्यिन, रुकू से शुरू है, 105 आयत नंबर। वकअय्यिन, और कितनी, मिन आयतिन, निशानियां हैं, कितनी निशानियां हैं, फिस समावाति, आसमानों में, वल अर्दी, और ज़मीन में। क्या माना, अल्लाह तबारक व तआला की कुदरत को पहचानने के लिए कितनी निशानियां हैं, ये है, ठीक है जी। सूरज, चाँद, सितारे, सियारे, निज़ाम, तसर्रुफात, रात दिन का आना जाना, पहाड़, सहरा, दरिया, ये सारी चीज़ें, तो कितनी निशानियां हैं उसकी कुदरत को पहचानने के लिए। यमुर्रूना, गुजरते हैं, वो देखते हैं, सूरज को देख रहे हैं, चांद को देख रहे हैं, रात को देख रहे हैं, दिन को देख रहे हैं। यमुर्रूना अलैहा, वो गुजरते हैं इन निशानियों के साथ। वहुम, और वो गुजरने वाले, अन्हा मुरिदून, उन निशानियों से मुंह फेर लेते हैं, यानी अल्लाह की तौहीद को नहीं समझते। बात हो रही थी ना, अक्सर क्या है, शिरक करते हैं, उसकी निशानियां देखते हुए फिर भी क्या करते हैं, एराज करते। एराज से मुराद क्या है, तौहीद को छोड़ देते हैं, शिरक की तरफ चले जाते हैं। वमा युमिनु, और नहीं ईमान लाते, अक्सर उनके, बिल्लाही, साथ अल्लाह के, इल्ला, मगर, वहुम मुशरिकून, उसके साथ शिरक भी करते हैं। ईमान भी है, शिरक भी है। क्या मतलब, अगर इसका रब्त पीछे वाली आयत से करे ना, निशानियां देखने के बावजूद देने वाला वही, नफा नुकसान का मालिक वही, सूरज चांद सितारे बनाने, निज़ाम चलाने वाला वही हुई, फिर भी ये किसी और के आगे झुके हुए हैं। अक्सरियत क्या है, शिरक में मुलव्वस है। ईमान मुराद ये है कि नौ के, यानी किस्मों किस्म के शिरक के अंदर क्या है, मुबतला है। शिरक फिल सिफात, शिरक फिल ज़ात, शिरक बिन नफ्स। कहा गया जी, अकीमुस सलात वला तकूनु मिनल मुशरिकीन, नमाज कायम करो, मुशरिकीन में से ना हो जाओ। क्या मतलब, जो नमाज छोड़े वो मुशरिक है। ये शिरक फिल क्या है, ख्वाहिशात है, ये भी शिरक है कि ख्वाहिशात की मान रहा है, अल्लाह के हुक्म को छोड़ रहा है। मादा परस्ती, ये भी, कौम परस्ती, ये भी, वतन परस्ती, ये भी। इल्ला वहुम मुशरिकून, ईमान का दावा भी करते हैं और मुख्तलिफ किस्म के शिरकों के अंदर क्या है, मुबतला भी हैं। आने वाली जुमरात हमने शिरक पे बहस करनी है, ठीक है जी, और हमें तो जोरदार शानदार करनी चाहिए ना जी, हम मुवहिद हैं, ठीक है जी। शिरक फिल ज़ात, शिरक फिल सिफात क्या है, अच्छा, इस तरह का जो है ना, ठीक है जी। तो बहरहाल शिरक के मुतालिक, और शिरक इतना बड़ा जुर्म है, इन्नल्लाह ला यगफिरु अन युशरका बिही व यगफिरु मा दून ज़ालिका लिमन यशा। प्यारे पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, अला उनब्बिउकुम बिअकबरिल कबाइर, मैं तुम्हें
بڑے گناہوں کے متعلق نہ بتاؤں تو آپ نے سب سے پہلے کیا فرمایا؟ الاشراک باللہ ان الشرک لظلم عظیم. یہ ساری چیزیں ٹھیک ہے جی. آگے دیکھیں آفا امینو، کیا پس وہ بے خوف ہیں؟ کون؟ مشرک. بات ان کی چل رہی ہے نا. کیا مشرک بے خوف ہیں؟ ان تاتیہم، کہ آئے ان کے پاس غاشیۃ من عذاب اللہ. غاشیہ کہتے ہیں ڈھانکنے والا، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے کوئی آفت اور عذاب آ جائے. کیا یہ بے خوف ہیں؟ یعنی شرک جو کر رہے ہیں اس جرم کی بنیاد پر اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو کسی آفت میں، مصیبت میں مبتلا کر دے. او تاتیہم الساعۃ، یا آئے ان کے پاس قیامت بغتۃ ناگہان، یعنی اچانک، وہم لا یشعرون، اور وہ شعور بھی نہ رکھتے ہوں. شرک کرتے کرتے قیامت آ جائے، موت آ جائے تو پھر کیا ہے؟ سیدھا جہنم ہے نا جی. قل، آپ فرما دیجیے، ہذہ، یہ ہے، سبیلی، میرا راستہ، میری راہ، میری راہ، میرا راستہ میری راہ. کون کہہ رہے ہیں؟ پیارے پیغمبر علیہ السلام. آپ اعلان کیجیے، ہذہ سبیلی، لوگو میرا راستہ توحید کا ہے. ادعو، میں بلاتا ہوں تم کو، اللہ، اللہ کی طرف، اللہ کی توحید کی طرف. علی بصیرۃ، اور جو میرا راستہ ہے یہ کوئی اٹکل پچو نہیں ہے، بلکہ کیا ہے؟ عقل اور دلائل پر مبنی ہے، براہین پر مبنی ہے. انا، اور میں، ومن اتبعنی، اور جو میری پیروی کرتے ہیں. ادعو الی اللہ، وہ بلاتے ہیں اللہ کی توحید کی طرف. وسبحان اللہ، اللہ پاک ہے. کیا مطلب؟ ہما قسم شرک سے کیا ہے؟ پاک ہے. وما انا من المشرکین، اور میں شرک کرنے والوں میں سے نہیں ہوں. وما ارسلنا من قبلک، اور نہیں ہم نے بھیجا من قبلک، اے پیارے پیغمبر علیہ السلام آپ سے پہلے، الا مگر، رجالا، مرد، یعنی ہم نے آپ سے پہلے بھی جو انبیاء بھیجے ہیں وہ بھی کیا تھے؟ مرد تھے. نوحیہ الیہم، ہم نے بھی ان کی طرف کیا کی تھی؟ وحی کی تھی. یعنی ان کی دعوت بھی یہی تھی، وما ارسلنا من قبلک من رسول الا نوحی انہ لا الہ الا انا. ان کی دعوت بھی کیا تھی؟ یہی توحید کی تھی. وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. تو ہم نے آپ سے پہلے جتنے بھی انبیاء بھیجے تو ان کی دعوت بھی کیا تھی؟ توحید تھی. أَفَلَمْ يَسِيرُوا فِي الْأَرْضِ، اب اللہ تبارک و تعالی انجام بتا رہے ہیں ان لوگوں کا جنہوں نے توحید کو نہیں مانا. أَفَلَمْ يَسِيرُوا فِي الْأَرْضِ، کیا وہ ملک میں یا زمین میں دیکھتے نہیں، چلتے پھرتے نہیں؟ فَيَنْظُرُوا، کہ وہ دیکھیں، کیفا، کیسے، کانا، ہوا، عاقبت، انجام، الذین، ان لوگوں کا، من قبل، جو ان سے پہلے تھے. یعنی جنہوں نے نبی کی توحید کی دعوت کو ٹھکرا دیا تھا ان کا انجام کیا ہوا؟ کیا یہ دیکھتے نہیں ہیں؟ ان کے آثار تو موجود ہے نا. ایک چیز. دوسری چیز، اللہ نے قرآن میں بھی بتا دیا، جن قوموں نے نبی کی دعوت کو جھٹلایا، توحید کی دعوت کو جھٹلایا، تو پھر کیا ہوئے؟ نیست و نابود ہوئے. ہم 12ویں پارے میں پڑھ کے ہیں. ٹھیک ہے جی. شرک کا اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا. پھر اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا، آپ ان کو بتائیں میرا راستہ جو توحید کا ہے وہ کیا ہے؟ صحیح ہے، بصیرت پر ہے، دلائل پر ہے، حقائق پر مبنی ہے. لیکن جن لوگوں نے میرا راستہ چھوڑ دیا، یعنی توحید کو چھوڑ دیا اور شرک پر چلتے رہے، تو ان کا انجام کیا ہوا؟ کیا تم دیکھ نہیں رہے؟ تم پڑھ نہیں رہے؟ آگے دیکھیے، وَلَدَارُ الْآخِرَةِ خَيْرٌ، ان لوگوں کا انجام کیا ہوا جنہوں نے توحید کو مانا. وَلَدَارُ الْآخِرَةُ، البتہ گھر آخرت کا، خَيْرٌ، بہتر ہے، لِلَّذِينَ، ان لوگوں کے لیے، اتقوا، جو ڈرتے رہے، اللہ کی توحید کو مانتے رہے. ان کا انجام آخرت کیا ہوا؟ بہتر ہو گیا. افلا تعقلون، پس تم سمجھتے نہیں، عقل نہیں رکھتے. پھر دیکھیں، وَكَأَيٍّ مِّنْ آيَةٍ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اور آسمانوں اور زمین میں بہت سی نشانیاں ہیں، یمرون علیہا،
वहुम अन्हा मोरिदून, जिन पर ये गुजरते हैं और उनसे एराज करते हैं, मुंह मोड़ते हैं। वमा युमिनु अक्सरुहुम बिल्लाह, और ये अक्सर अल्लाह पर ईमान नहीं रखते, इल्ला वहुम मुशरिकून, मगर उसके साथ शिरक करते हैं। देख रहे हैं, आयत को आप सामने रखें, मौजूदा हालात को सामने रखें। अफामिनु अन तातियहुम गाशियतुम मिन अज़ाबिल्लाह, क्या ये इस बात से बेखौफ हैं, कौन? मुशरिक, इन पर अल्लाह का अज़ाब नाज़िल होकर इनको ढांप ले। औ तातियहुम अस्साअतु बग़ततन व हुम ला यशऊरून, या उन पर नागहां क़यामत आ जाए और उन्हें खबर भी ना हो। कुल हाज़िही सबीली अदऊ इलल्लाह, कह दो मेरा रास्ता तो ये है, मैं अल्लाह की तरफ बुलाता हूँ। अज़रू यकीन व बुरहान अला बसीरतिन आना व मन इत्तबाअनी, समझ बूझ कर मैं भी लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाता हूँ और मेरे पैरोकार भी। सुबहानल्लाहि व मा अना मिनल मुशरिकीन, और अल्लाह पाक है, मैं शिरक करने वालों में से नहीं हूँ। वमा अरसलना मिन क़ब्लिका इल्ला रिजालन नूही इलैहिम मिन अहलिल क़ुरा, हमने तो तुमसे पहले बस्तियों के रहने वालों में से मर्द ही भेजे थे, औरतें नबी नहीं, जिनकी तरफ हम वही भेजते थे। अफलम यसीरू फिल अर्दी फयंदुरू कैफ कान आक़िबतुल लज़ीना मिन क़ब्लिहिम, क्या उन लोगों ने मुल्क में सैरो सियाहत नहीं की कि देख लेते जो लोग उनसे पहले थे उनका इंजाम क्या हुआ, यानी जिन्होंने झुठलाया नबियों की दावत को। वला दारुल आखिरति खैरुल लिल्लज़ीना इत्तक़ौ, और मुत्तक़ियों के लिए आखिरत का घर बहुत अच्छा है। जिन्होंने माना तो उनके लिए आखिरत का घर क्या है? बहुत अच्छा है। अफला ताक़िलून, क्या तुम समझते नहीं? सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु